अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी ज्वाइन किया है कमर चीमा साहब ने, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप सब चीमा साहब को जानते हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आपने ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच। थैंक यू मैडम, थैंक यू। सर हम बात करेंगे ज़ाहिर है अफगानिस्तान की। अभी लेटेस्ट वहाँ पे ब्लास्ट भी हुए हैं और फिर आईएसआईएस ने जो है वो कहा कि जी हमने किए हैं। किस तरफ ये सिचुएशन जाती हुई आपको नज़र आ रही है? वैसे कई लोग ये भी कह रहे हैं कि ये कोई तरह का प्लान हो सकता है तालिबान और आईएसआईएस का, क्योंकि ताकि तालिबान को कुछ हमदर्दी मिल जाए, और अमेरिका ने उनको कहा भी है कि एक तरह से कि उनके साथ एलाई करने जा रहा है और उनको सपोर्ट करेगा तो कि वो गवर्नमेंट बना सकें। तो क्या सिचुएशन देख रहे हैं आप? साथ ही पाकिस्तान के ऊपर तरह तरह के इल्जामात आ रहे हैं कि ये सब कुछ पाकिस्तान करवा रहा है और इस तरह के जो टेररिस्ट ग्रुप हैं उनको पाकिस्तान पनाह देता है। ये बात हमेशा से हम सुनते आ रहे हैं और कल फिर दोबारा से ये बात चल पड़ी है। किस तरह देखते हैं आप इस सबको? देखिए, मुझे ऐसे लगता है कि दुनिया तो ये कह रही है कि हमें पाकिस्तान की ज़रूरत है, हमें पाकिस्तान के साथ काम करना है। अभी थोड़ी देर पहले एक अमेरिकी लॉ मेकर है, यूएस सेनेटर हैं लिंडसे ग्राहम, उन्होंने कहा है कि जी हमें पाकिस्तान के साथ जो है वो बड़ा क्लोज कोऑपरेशन रखना चाहिए और पाकिस्तान की जो एफर्ट्स हैं उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने हमें असिस्ट किया है, इवैक्यूएशन की है यूएस सिटीजन्स की और उसके अलायंस की, और सारी यूरोपियन यूनियन तो हमें शुक्रिया अदा कर रही है कि बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन थी, आप लोगों ने हमारे लोगों को बचाया वहां से। एक बात। दूसरी बात यह है कि जो दुनिया कह रही है, जो बाइडन हो या किसी भी अमेरिकी या यूरोपीय अहदेदार ने किसी ने भी पाकिस्तान का नाम नहीं लिया। बस ये फैशन है, पाकिस्तान का नाम लोगे तो जरा दुकान चल जाएगी। इंडियंस भी कह लेते हैं, बहुत सारे अफगान्स भी कह लेते हैं जी पाकिस्तान करा रहा है, पाकिस्तान करा रहा है, पाकिस्तान करा रहा है। तो फिर कहें ना वो मगरब वाले या वेस्ट वाले अमेरिका कहे पाकिस्तान को, तो जारी बात है जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आए पता चले स्टेट डिपार्टमेंट, डिफेंस डिपार्टमेंट किसकी तरफ से ये बात आ रही है। सिर्फ हवा में ये बातें हो जाती हैं। आप देखें जो हमारे इंडिया मीडिया वाले हैं जिसमें मैं और आप जाते हैं अक्सर, वो भी कह रहे हैं जनाब कि अब वो उन्होंने नई बात शुरू कर दी। उन्होंने कहा जी ये जो आईएसआईएस है ये जो है ना ये बेसिकली पाकिस्तान की उन्होंने कहा तालिबान तो अमेरिका के दोस्त बनते जा रहे हैं। अमेरिका कह रहा है जी तालिबान को मेन स्ट्रीम करें, वो तो तालिबान के साथ काम करने के लिए तैयार बैठा हुआ है। बाइडेन ने कहा है कि जी हम आपके साथ जो है ना हमारी मदद करें दाइश को खत्म करने में। उन्होंने कहा ये क्या क्या हो गया? ये तो पहले तो अमेरिका गालियां देता था तालिबान को और पाकिस्तान को और सारा होता था, तो अभी तो दाइश रह गई है पीछे। तो ऐसे करे दाइश के पीछे पड़ जाओ कि दाइश पाकिस्तानी है और पाकिस्तान स्पॉन्सर करता है। ये मेरा ख्याल है नोबडी इज बाइंग दिस स्टोरी। बड़ी क्लैरिटी है जी इसमें। देखिए पूरी दुनिया में आरजू साहबा, पूरी दुनिया में जो स्टेट्स है ना वो अपने प्रॉक्सीज इंटरेस्ट ग्रुप्स को सपोर्ट करती है पूरी दुनिया में। मुझे ये बताएं क्या सऊदी अरब जो है शाम के अंदर, इन सीरिया की बात कर रहा हूं, शाम के अंदर सऊदी अरब जो है वो दाइश के एफिलिएट ग्रुपों को सपोर्ट करता रहा, अलकायदा के एफिलिएट्स को सपोर्ट करता रहा। अब आप इमेजिन करें, और ईरान जो था वो दाइश के खिलाफ लड़ रहा था सीरिया में, लेकिन अमेरिका सऊदी अरब को सपोर्ट करता था, ईरान को नहीं करता था। दिस इज एन ओपन सीक्रेट, ये मैं कोई नई बात नहीं सुना रहा, ये पूरी दुनिया को पता था कि इस शाम के अंदर ईरान जो है वो अमेरिका का नेचुरल पार्टनर है, नेचुरल पार्टनर। लेकिन अमेरिकी सऊदीज की बात सुनते थे और सऊदीज जो थे वो दाइश को और उनके एफिलिएट ग्रुप्स को सपोर्ट करते थे, डायरेक्ट नहीं। ठीक है जी, फ्री सीरियन आर्मी और ये ममालिक जो है वो प्रॉक्सीज को सपोर्ट करते हैं, होता है ये नहीं है कि कोई नहीं करता। हम भी तालिबान के बड़े करीबी रहे हैं और अभी भी हैं, ये नहीं है कि नहीं है, और हमने उसमें एक पॉजिटिव रोल प्ले किया है। मैं देखिए दो चीजें हैं इसमें, एक है माजी में क्या हुआ, अफगानिस्तान में तालिबान बने, तालिबान बनाए, पाकिस्तान ने अकेले ने तो नहीं बनाए। अगर हमने तो जितना गंद हमने किया हमने उसकी सजा भुगत ली। देखिए मैं जब कह रहा हूँ गंद किया तो इट मीन्स कि हमारी गलत पॉलिसी थी ना, तो सजा भुगत ली, बंदे भी मरवा लिए, 30-40 साल जाया भी, मैं जिसको जाया समझता हूँ, ये 40 ईयर्स डस्टबिन में चले गए हैं। क्योंकि देखे ना आप इंगेज रहे हैं। मैं तो चाहता ही नहीं हूँ पाकिस्तान का अफगानिस्तान के साथ ही नाम आए। अगर कोई मुझसे पूछे तो मैं तो चाहता हूँ पाकिस्तान का किसी और चीज में नाम आए। यार ये क्या अफगानिस्तान क्या चीज है यार, जान छोड़ो हमारी। मतलब वो तो एक है, हम उसके साथ कब तक अटैच रहेंगे?
لیکن یہ طالبان آرزو صاحبہ امریکہ نے نہیں بنائے تھے کیا پیسہ امریکہ نے نہیں دیا تھا یا سعودی جس میں انوالو نہیں تھے؟ لیکن ان کا کوئی نام نہیں لے گا. ہاں امریکی خود مانتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا ہے پاکستان کے ساتھ مل کے. دنیا وہ نہیں کہتی ان کو جی یہ ابھی وہ کہتے ہیں نہیں وہ تو ابھی لڑ رہے ہیں نا ان کے ساتھ, تو ابھی پاکستان جو ہے نا یہ وہ کر رہا ہے. پاکستان کی اپنی ایک پالیسی تھی. اور آرزو صاحب آپ ایک بات بتائیں, to be fair, forget what Pakistan is doing and forget what پاکستان پچھلے 18 سال سے امریکہ کو ایک ہی بات کر رہا تھا, ایک بات کہہ رہا تھا یہ جو گورنمنٹ آپ نے کھڑی کی ہے نا یہ نہیں چلنی. کہہ رہا تھا کہ یہ جو آپ افغانستان کی فوج بنا رہے ہیں نا یہ پیسہ ضائع کر رہے ہیں آپ. اب مجھے یہ بتائیں, ٹھیک ہے آپ الزام دیتے ہیں کہ پاکستان نے طالبان کو سپورٹ کیا سپورٹ ہم نے کرنا تھا, وہ خود اتنے موٹیویٹڈ ہیں, ہم نے ان کو کیا موٹیویشن دینی. مجھے یہ بتائیں ایک دن بھی افغان فوج کھڑی ہوئی ہے طالبان کے آگے؟ ایک دن بھی نہیں کھڑی ہوئی. وہ تو ایسے بھاگے جس طرح بھاگنے کا حق ہوتا ہے. انہوں نے کہا ایک جان بچاؤ یار. صدر بھاگ گیا, ساری حکومت ہی بھاگ گئی, جوڈیشری بھاگ گئی, پولیس بھاگ گئی, فوج بھاگ گئی, یار کوئی بھی نہیں کھڑا ہوا. لیکن وہ ملک کے اندر آپ کو 18 سال کھلا کے یار کو 6 مہینے سے لڑائی کرو, ایٹ لیسٹ دنیا یہ تو کہے کہ یار لڑکے مرے ہو, پر یہ تو لڑے ہی نہیں. تو یہ اب یہ بھی کو پاکستان کا قصور ہے. یہ صرف پروپیگنڈا ہے, پاکستان کو ایزی پرے بنا لو. ہم نے جو غلطیاں کی ہم نے اس کا بڑا نقصان بھگتا ہے جی. یہ جو 15 سال پاکستان کو لگے ہیں نا جی, یہ آپ آرزو صاحبہ سوچ نہیں سکتی ہم کتنا پیچھے چلے گئے ہیں. بٹ اینی ہو, اگلا سوال. لیکن یہی بات ہے نا سر کہ ہم نے غلطی کی لیکن ہم نے سبق نہیں سیکھا. یہ بات تو کئی بار ہو چکی ہے کہ پرویز مشرف تک نے کہا ہے, اپنی بک میں بھی لکھا ہے کہ جی ہم نے پیسے پکڑے اور ہم نے جہادی تیار کر کے بھیجے, ہم نے وہاں پہ غلطی کی. اور ہم ہمیشہ سے پاکستان نے کبھی بھی اپنی اکانومی کے اوپر یا اپنی ایجوکیشن کے اوپر کام کرا ہی نہیں. ہمیشہ ہی آسان زندگی جو ہے وہی سلیکٹ کی ہے. جو بھی حکمران آتے ہیں کہ بس دوسروں سے پیسہ لیتے رہو, اپنا گزارا کرو, 5 سال کمپلیٹ کرو اور نکلو. تو یہی طریقہ ہمیشہ رکھا, اور اسی لیے ہم نے جو ہے وہ جو ٹیررسٹ گروپ تھے وہاں پہ طالبان کے, ان کے خلاف جو ہم وار آف ٹیرر لڑ رہے تھے وہ بھی ہم پیسے لے کے کر رہے تھے, ہم کوئی فری فنڈ میں تو کر رہے نہیں تھے. جو افغان ریفیوجیز ہم نے رکھے تھے اس کے بھی پیسے ہم لیتے رہے. اور ابھی بھی ہم جو ہے وہ انڈر پریشر ہیں, چاہے امریکہ کے ہوں چاہے چائنا کے ہوں. اپنی مرضی سے تو کچھ کرنے کا نہیں ہے پاکستان ہے ابھی بھی اس پوزیشن میں. لیکن پھر بھی سر یہاں پہ یہ بھی تو کہا جاتا رہا ہے, جیسے ابھی ریسنٹ بھی کوئی پی ٹی آئی کی ممبر آپ بھی تھے شو میں, میں بھی تھی, اور پاکستانی شو میں کہہ کے گئی کہ جی اب طالبان کشمیر لے کے دے گا. اور اس طرح کی باتیں جب آپ کرتے ہیں, اور آپ کے کئی طرح کے چھوٹے لیول پہ صحیح یا بڑے لیول پہ گروپس ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ گورنمنٹ کرا رہی ہے, لیکن گروپس موجود ہیں جو بار بار یہ کہتے ہیں کہ وہ افغانستان میں جو ہے لوگوں کو بھیج رہے ہیں یا وہ کشمیر میں بھیج رہے ہیں. یہ چیز کنٹرول کرنا تو گورنمنٹ کا کام ہے نا. اس پہ تو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے کہ گورنمنٹ کیوں کنٹرول نہیں کر پا رہی اور پھر ساری دنیا جو ہے وہ صرف پاکستان کو ہی کہہ رہی ہے. ایسا نہیں ہے, کہیں نہ کہیں غلطی ابھی بھی ہو رہی ہے. دیکھیں جی مجھے ایک بات بتائیں, دنیا کے جس ملک میں ریفیوجیز آتے ہیں کیا یہ اس ملک کی ذمہ داری ہے کہ ریفیوجیوں کو ٹیک کیئر کرے؟ کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی. آپ ایک ہائی مورل گراؤنڈ پہ کر رہے ہوتے ہیں, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم نے کیا تھا تو اقوام متحدہ اس کے پیسے دے رہا ہے, انٹرنیشنل کمیونٹی اس کے تھوڑے سے پیسے دے رہی ہے. یہ جو 30 لاکھ بندہ پاکستان میں آرزو جی گھس گیا, اور جو یہاں پہ ان کو سوشل سیکیورٹی, پولیٹیکل سیکیورٹی, فائنینشل سیکیورٹی ملی, یہ چند کوڑیوں کے مقابلے ہم یہ کہیں گے کہ جی ہم پیسے لیتے رہے ان کے. اور کتنے کو پیسے ہم ان کے لے چکے ہیں, کتنے کو خربوں ڈالر آ گئے. آپ اس چیز پیسہ جو ہے, کیا معاشرہ تباہ ہونا جو ہے, جب معاشرہ ڈرگ کلچر آتا ہے آپ کے ملک میں, پیسے وہ کیا اس کو بولتے ہیں گن کلچر آتا ہے, اس کا کوئی آپ پیسے سے مقابلہ کر سکتے ہیں یا اس کو تول سکتے ہیں؟ نہیں, آبویسلی نہیں تولا جا سکتا. وہ ایک اور چیز تھی جو افغان ریفیوجیز آئے اور ہم نے ان کو اپنے معاشرے میں گھسنے دیا مسلمان کر کے, جس کا پھر نقصان ہوا. بعد میں بھی پتا چلا کہ نہیں, بے شک مسلمان ہو اس کو بارڈر پہ رکھتے ہیں. آج پتا چلا نا, پہلے نہیں پتا چلا تھا. کسی ملک نے کتنے کو ریفیوجیز لیے ہیں افغان, ایک بات. دوسری بات یہ کہ ہم نے پیسے لے کے جنگ لڑی. بھائی دو چیزیں ہیں. ایک چیز یہ ہے
کہ پاکستان امریکہ کا اتحادی تھا, کولیشن سپورٹ فنڈ تھا, وہ پیسے تو ٹرکی نے بھی لیے ہیں, وہ پیسے تو دنیا کے بہت سارے ملکوں نے لیے ہیں. وہ ایک ویسٹ جب وار اینڈ ٹیرر لڑ رہا تھا, وہ صرف افغانستان کی جنگ نہیں تھی آرزو صاحبہ, وہ وار اگینسٹ القاعدہ تھی, وار اگینسٹ داعش ہے, وار اگینسٹ ٹیررزم تھی. تو ہمیں جو کولیشن سپورٹ ملا, جو فنڈ ملا, وہ صرف اس میں یہ تو نہیں تھا کہ آپ کو ملٹری اسسٹنس ملی, سویلین اسسٹنس بھی مل رہی تھی. تو مجھے یہ بتائیں پچھلے 4 سال سے وہ اسسٹنس بند ہے, تو کیا پاکستان نے یہ جو پاک افغان بارڈر پہ فینس کیا یہ امریکہ کے پیسے سے کیا؟ کیا ہم آج جو ملٹری آپریشن کر رہے ہیں یہ امریکہ کے پیسے سے آج کر رہے ہیں؟ آج اگر پاکستان میں بھی آج بھی تو کہیں نہ کہیں پہ کوئی نہ کوئی واقعہ ہو رہا ہے, جو بلوچستان میں چیزیں ہو رہی ہیں, جو کراچی میں ہوئی ہیں, جو ابھی بھی کہیں نہ کہیں فاٹا میں کبھی نہ کوئی ہمیں سننے کو مل جاتا ہے, جو ملٹری الرٹ ہے, یہ امریکہ کے کہنے پہ ہو رہا ہے, یہ امریکہ سے پیسے آ رہے ہیں. ٹرمپ کے زمانے سے تو وہ کولیشن سپورٹ فنڈ بند ہو چکا ہوگا. تو 4 سے 5 سال تو اس چیز کو ہو رہے ہیں کہ امریکہ نے پاکستان کو وہ پیسہ دینا بند کر دیا ہوگا. تو کیا پاکستان نے اپنی جو کمٹمنٹ ہے دہشت گردی کے خلاف وہ کم کر دی ہے؟ کیا گارڈ لوور کر دیا؟ کیا یہ کہا ہے کہ نہیں ہم نے اب نہیں لڑنا, آپ کے پیسے آنے بند ہو گئے؟ اور کتنے کو پیسے آرزو صاحبہ, کتنے پیسے تھے وہ؟ 30 ارب, میں مثال دے, میں میری بات سنیے گا مکمل کرنے کی. 30 ارب ڈالر ہے, 20 ارب ڈالر ہے, اس کے ریٹرن میں جو ہمارے معاشرے میں جو فائنینشیل لاس ہوا اس کو کون میئر کرے گا؟ دیکھیں جب ملک میں بزنس ایکٹیویٹی نہیں ہوگی, جب فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہیں آئے گی, جب لوگوں کے بنے بنائے کاروبار ٹوٹ جائیں گے, تباہ ہو جائیں گے, فیکٹریاں ٹوٹیں گی, گاڑیاں ٹوٹیں گی, وہ سارا کچھ ہوا, لوگ گھر تباہ ہوئے, لوگ خود جو ہے وہ اپنی جان سے چلے گئے, یہ امریکہ کے اس کا پیسے آتے رہے ہیں. کتنے کو پیسے امریکہ نے بھیجے؟ وہ تو کچھ بھی نہیں تھا, پی نٹس سے. اس سے تو نہیں جنگیں لڑی جاتی نا جی, جنگیں لڑی جاتی ہیں, میں آخری پوائنٹ کر لوں, جنگ لڑی جاتی ہے اگر معاشرہ لڑنا چاہے, اگر معاشرہ چاہے گا تو جنگ لڑی جاتی ہے آرزو صاحبہ. یہ فوجی صرف فوجی اکیلا جنگ نہیں لڑ سکتا. آپ اگر آج ہماری 6 لاکھ فوج ہے, 50 لاکھ بھی فوج ہو نا, وہ جنگ نہیں لڑ سکتی اگر معاشرہ نہ ساتھ ہوگا. افغانستان کا معاشرہ ان کے ساتھ نہیں تھا, تو یہ بات تھی جی. نہیں سر, یہ جو آپ پیسوں کی بات کر رہے ہیں نا, بہرحال پاکستان پیسے لیتا رہا, اب آپ اسے چاہے کہیں پینٹس تھے, لیکن اگر وہی پینٹس آپ نے صرف 200 لوگوں میں بانٹنے ہو تو پھر وہ پینٹس نہیں ہوتے. وہ تو اگر انہوں نے ملک پہ لگائے ہوتے, اس چیز کو ویسے ہی استعمال کیا ہوتا جس چیز کے لیے وہ پیسے تھے, تو شاید پاکستان کچھ پروگریس بھی کر جاتا. لیکن پیسے لے کر اور پیسے کھا جانا یہ ہمارے یہاں بڑی پرانی روایت ہے اور ابھی تک چلتی چلی آ رہی ہے. لیکن بات یہی ہے کہ پاکستان نے ڈبل گیم بھی کھیلا. پاکستان نے پیسے لیے امریکہ سے کہ وہ وار آف ٹیرر لڑ رہا ہے, اور وہ ساتھ وہ دیتا رہا طالبان کا. ابھی بھی پاکستان طالبان کو مبارکبادیں دے رہا ہے, ان لوگوں کو جنہوں نے ہمارے بچوں کو مارا, وہ کہتے ہیں چلو بچوں کو نہیں مارا, وہ تو ٹی ٹی پی تھی. تو ٹی ٹی پی کون ہے بھائی؟ وہ بھی نہیں کا حصہ ہے. اور اس کے بعد یہاں پہ جو 70,000 80,000 لوگ مرے, ہم ان کا کہتے رہے. یہاں پہ چاہے مسجد ہو, چاہے مندر ہو, چاہے جو مرضی آپ ایئرپورٹ کہہ لیں, ریلوے اسٹیشن کہہ لیں, کہاں پہ بلاسٹ نہیں کیا طالبان نے. اور اب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ تو بدل گئے ہیں, اور سب انہیں ویلکم کر رہے ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ ان کی فیملیز یہاں پہ رہ رہی ہیں اور ان کا علاج ہو رہا ہے. شیخ رشید صاحب کا اسٹیٹمنٹ ہے. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا پاکستان اتنا بے حس ہو چکا ہے, کیا اس کو کچھ یاد نہیں رہا کہ کس طرح سے ہمارے خون بہایا ہے ان لوگوں نے, اور ہم ان کے خلاف جنگ لڑتے رہے. یہ تو وہی بات ہو گئی نا کہ یعنی سب کچھ ہونے کے بعد آپ کیونکہ کچھ اور مطلب ہے تو اپنی وہ جیسے کہتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز کی طرح کی پارٹی بدل لی. ایسا نہیں ہوتا, دنیا نہیں بھولی, دنیا کو ابھی تک یاد ہے, لیکن ہمیں یاد نہیں ہے کہ کیا ہوا تھا اور کیا نہیں ہوا تھا. اس طرح کی بے حسی کب تک چلے گی؟ یہ لوگوں کو زیادہ دیر بیوقوف تو نہیں بنایا جا سکتا. آرزو صاحب یہ بتائیے گا, کیا انڈیا نے ہمارے فوجی جوانوں کو شہید نہیں کیا؟ اور کیا ہم نے ان کے فوجی جوان جو ہیں ان کی جانیں ہمارے فوجی کے ہاتھ سے نہیں گئی؟ گئی ہے ہے کہ تو نہیں؟ سنیں بات سنیں. کیا افغانیوں نے, افغان فوج کی بات کر رہا ہوں, انہوں نے کیا ہمارے جوان مروانے میں اپنا رول کردار نہیں کیا؟ یا کئی دفعہ انہوں نے مارے بھی ہوں گے جب وہ بارڈر کے اوپر فینسنگ کے اوپر ہمارے بہت سارے جوان جو شہید ہوئے. اور کیا ہم نے وہاں پہ کوئی اس طرح کی فائرنگ نہیں کی ہوگی جس سے ان کے فوجی جو ہیں ان کی جانیں چلی گئی ہوں؟ دیکھیں یہ بات کو, اس بلیک اینڈ وائٹ دنیا میں چیزیں نہیں ہوتی. ہم آج اگر انڈیا اور پاکستان نے جنگیں لڑی, ہم نے بندے ان کے مارے, انہوں نے بندے ہمارے مارے, تو ہم یہ آج گئے جی ہم کس منہ سے بات کر رہے ہیں ان کے ساتھ, یا ہم یہ کہیں کہ جی کس منہ سے ان کے ساتھ. اور دوسری بات,
आरजू साहबा, तालिबान और अमेरिका की बात आ जाए जरा एक मिनट में, आपको मैं एनालॉजी ड्रॉ करके दे रहा हूँ ताकि मैं आपको इसमें थोड़ा सा, मेरा जो मौकफ है, आपका अपना मौकफ, जी आप जी अपना, जरूर, मैं नहीं नहीं आपकी नहीं हर बात बिल्कुल। से एग्री नहीं करता, आप मेरी हर बात से एग्री नहीं करेगी, लेकिन हमारी सोच के जाविये अलग है और यही बात का हुस्न है। अमेरिका ने तालिबान अफगानिस्तान में कितने अफगानी मारे हैं, और तालिबान ने क्या अमेरिकी नहीं मारे? मारे। अभी कल अमेरिकी सदर ने, अमेरिकी आर्मी ने एक लेटर दिया है, मेरे पास वो खबर भी पड़ी है, पॉलिटिको की खबर है, पॉलिटिको एक अमेरिकन पेपर आई थिंक ऑनलाइन, लेटर दिया है कि ये हमारे फौजी हैं, ये हमारे वेस्टर्न अलाइज हैं, इनको बचाएं और इनको हमें प्रोटेक्ट करके हमें दें। आज वो एक दूसरे के लिए काम कर रहे हैं। आज तालिबान और अमेरिका एक दूसरे के लिए काम कर रहे हैं। आज अमेरिका सिग्नल भेज रहा है, जनाब तालिबान से बात करनी है। मार्जू जी, अगर इस तरह बात चले कि लो जी अमेरिका ने तो तालिबान मारे और तालिबान के तुसी तो साड़ा किया है, तो निजाम ऐसे, मैं आपको देखिए मेरी सोच है, ऐसे कैसे आप आगे चलेंगे? दुनिया जो है ना, दुनिया वो एक और एंगल से चीजें देखती है। आप ब्लैक एंड व्हाइट कभी भी चीजें, देयर इज ऑलवेज समथिंग ग्रे जहां पे आपने ऑपरेट करना होता है। अगर आप ब्लैक एंड व्हाइट पे चलेंगे तो आप मुझे बताएं, क्या रशियंस ने अमेरिकियों ने तालिबान के हाथों क्या सोवियत यूनियन के जो है वो तबाही नहीं उतार दी काबुल में, अफगानिस्तान में 15 साल? तो क्या जो बाइडेन है और पुतिन मुलाकातें नहीं करते और आपस में चीजें नहीं चलाते? तो मुझे ऐसे लगता है, और मैं आपको इसकी 50 मिसालें देता हूँ दुनिया में, सिर्फ इस खित्ते को छोड़ दें आप। मैं फार्क रेबल्स की मिसाल देता हूँ कोलंबिया में, जहां पे वहां की पार्लियामेंट ने, आरजू साहब, वहां की पार्लियामेंट ने फार्क रेबल्स को मेन स्ट्रीम किया। हम यहाँ पे तालिबान दहशतगर्द कहते हैं, वो रेबल्स कहते थे, फार्क दहशतगर्द कह लिया। वो कोलंबिया के तालिबान थे। इस तरह बात कर लेते हैं। जो कोलंबिया के तालिबान है, उनकी पार्लियामेंट ने उनको कांग्रेस ने मेन स्ट्रीम किया है और उन्होंने कहा जनाब इनको मेन स्ट्रीम करें, उनसे लड़ते रहे। उन्होंने कोलंबिया की फौज की मार के तबाही उतार दी। आप साउथ अफ्रीका चले जाएं, आप आयरलैंड चली जाएं, आपको दुनिया में ऐसी मिसालें मिलती हैं। देखिए इंटरेस्ट होते हैं। मुझे एक बात, मैं कई लोगों से कर करके थक गया हूं, कई लोग होते हैं नहीं समझना चाहते, मैं सिंपल सादा रहता हूं। अमेरिका जब 9/11 के बाद अफगानिस्तान आया था, क्या लेने आया था? उन्होंने कहा, सीधी सीधी का पंजाबी में तुहानू दसना, उन्होंने कहा तुहाडी ऐसी दी तैसी, वी आर द सुपर पावर, साडे अगे लग जाओ, तुहाडी बंदे दे पुत्र बन जाओ, छड़ना नहीं, ना तुहानू छड़ना ते ना अलकायदा नू छड़ना है। तो ये बुश सब हुआ करते थे, और ये बाइडेन, वी विल ट्रैक यू टू द गेट्स ऑफ द हेल, ये मुझे बाइडेन के लफ्ज याद है, वी विल ट्रैक यू टू द गेट्स ऑफ द हेल। ठीक है जी। और ऐसी की तैसी ऐ चला जो अमेरिका सारे यूएन में गए, सारी दुनिया लेके अफगानिस्तान आगे कुट के तालिबान को, कुट के उनको, तालिबान को और अफगानियों की, उनकी जिन्होंने पंजाबी कहते ना, मिज कट छड़ी उन्होंने। और जाते हुए जब ये देखा यार ये तो कोई सोल्यूशन ही नहीं निकल रहा है, की हो गया, अब क्या करें? उन्होंने माफी दे दिया, सानू थोड़ा जिहा राहत, सानू थोड़ा जिहा राहत दिओ, इथों लंघ जाइए, असी हमारा मुहावरा है, इथों थोड़ा जिहा लंघ जाइए। अभी मुझे ये बताएं, जो F-18 और पता नहीं दुनिया के जो लेटेस्ट जो कटिंग एज टेक्नोलॉजी की लेके बैठे हुए हैं, जो इस वक्त काबुल एयरपोर्ट को ऊपर स्पेस से देख रहे हैं और एक एक बंदा क्या कर रहा है उसको वो मॉनिटर कर रहे हैं, वो जो बंदे आरजू साहबा अब तालिबान के आगे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, सानू है ना 5 दिन का मौका दे दो, सिर्फ 5 दिन का मौका दे दें, हम निकल रहे हैं यहाँ से। ये क्या है? मैं तालिबान का हमायती नहीं हूं, सुनिएगा बात, ये वक्त की बात होती है, ये वक्त की बात है। एक वक्त था अमेरिका तालिबान की सुनने को तैयार नहीं था, बस किसी की नहीं सुननी है, हमने छोड़ना नहीं है, 9/11 हो गया, ठीक है। और अब क्या है? अब कह रहे हैं 5 दिन बस, ये हमें 31 तक यहाँ पे रहने दें, फिर क्या है, सानू एक हफ्ता दे दो, ऐसा लंघन तो दो ना, तू सानू तो जान दो। वक्त की बात है। मैं ये नहीं कह रहा अमेरिका हारा है, मेरी आखिरी पॉइंट, सॉरी, मैं ये नहीं कह रहा अमेरिका जंग हारा है, अमेरिका सुपर पावर है, और ना ये क्राइटेरिया मेजर करने का अमेरिका की हार और जीत का। अमेरिका बिल्कुल नहीं हारा, लेकिन हालात बदल गए, जिन हालात ने उनकी पॉलिसीज, उनकी इंप्लीमेंटेशन, एग्जीक्यूशन, उसकी वजह से ये मामलात खराब हो गए। तो वक्त की बात होती है, बात करनी चाहिए।
नहीं देखें चीमा साहब, हमने कहा कि हम वॉर ऑफ टेरर लड़ रहे हैं, और वो वॉर ऑफ टेरर हम किसके अगेंस्ट लड़ रहे थे? तालिबान के। आप इंडिया की जो इंडिया और पाकिस्तान की जो प्रोफेशनल आर्मी है, जो आपस में अगर कभी लड़े हैं कई बार, तो उनको वो अपने मुल्क के लिए लड़ रहे थे। इंडिया वाले अपने मुल्क के लिए लड़ रहे थे, हम अपनी कंट्री के लिए लड़े हैं। हम लोग टेररिस्ट नहीं। आप दोनों आर्मी को उन टेररिस्ट ग्रुप से कैसे कंपेयर कर सकते हैं कि जी ये भी तो लड़ते थे तो ये भी बात करते हैं? ये दोनों आर्मीज जो हैं, चाहे पाकिस्तान की हो या इंडिया की, वो टेररिस्ट नहीं है। वो बिला वजह लोगों के सरों में गोलियां नहीं मार रहे, औरतों को नहीं मार रहे, लोगों को कोड़े नहीं मार रहे। उनको हमने ऐसा करते नहीं देखा, और ना ही उन्होंने कभी किया है कि ना पाकिस्तान की आर्मी ने ना इंडिया की आर्मी ने कि वो जाके और औरतों को कोड़े मारे हों, लोगों को गोलियां मार दें, लोगों को खंबे से लटका दें, दरख्त पे लटका दें। मतलब आप एक टेररिस्ट ग्रुप को किसी प्रोफेशनल आर्मी वालों के साथ कैसे कंपेयर कर सकते हैं? दूसरा ये कि ये लोग जो पहले थे उन्होंने अभी भी अपनी हरकतों से वही साबित किया। अब अगर अमेरिका बात करना चाह रहा है, दूसरी कंट्रीज बात करना चाह रही हैं, तो वो एक अलग चीज है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये कहीं से भी इनका सेटअप जो है वो चेंज होगा। इनका माइंडसेट वही है जो पहले था, और आज भी है। उसी तरह के जंगली जाहिल, और सिर्फ टेक्निक्स सीख गए। इनको इंटरनेट यूज करना आ गया होगा, कंप्यूटर चलाना आ गया होगा, लेकिन बाकी माइंडसेट वही है। फ्यूचर क्या देख रहे हैं लास्ट में चीमा साहब के पाकिस्तान का? आप फ्यूचर क्या देख रहे हैं, जबकि अफगानिस्तान में इस तरह की गड़बड़ मची हुई है और आगे काफी दिन ये चलती हुई नजर आ रही है? पाकिस्तान अपने आप को कैसे बचा सकता है किसी भी तरह की नेगेटिव बात से इस बार इन लोगों से? पहले तो मारूफ साहब आपको बता दूं कि मैंने जो पिछली आपसे जो बात कर रहा था, तो मैंने सिर्फ पाकिस्तान और इंडियन फौज प्रोफेशनल फौजियों की मिसालें नहीं दी थी, मैंने रेबल्स और नॉन स्टेट एक्टर की मिसालें साथ दी थी। मैंने आपको साउथ अफ्रीका, आयरलैंड, कोलंबिया और भी अफ्रीका में बहुत सारे इस तरह के हैं जिनकी मैंने मिसालें दी हैं कि ये हुआ है। ये नहीं है कि ये हुआ नहीं है, ठीक है ना जी, ये हुआ है, लोगों ने किया है, उन्होंने अपने ही मुल्क के लोगों को मेन स्ट्रीम किया है। मैं तालिबान, देखिए दो तरह की चीजें, मैं तालिबान को बर्बेरिक कहता हूँ, ये बर्बेरियंस हैं। इनके मुझे पता है उनका माइंडसेट क्या है, लेकिन मैं इतना मैं स्टूपिड नहीं हूं कि मैं हर चीज में कहूँ वो बेवकूफ है, बेवकूफ है, बेवकूफ है, बेवकूफ है। भाई वो भले बेवकूफ होंगे, भर भी बोले वो सियाने भी बहुत है भाई। वो भले आप उनको जो मर्जी कह लो, पर उन्होंने जो भी किया ना, उन्होंने 18 साल में ये साबित किया कि उनकी कोई पहचान है। उन्होंने अपने आप को पहचान कराई है, जैसे भी कराई है। किसी को अच्छा लगे, किसी को बुरा लगे, दे आर द प्लेयर, दे आर द गुड प्लेयर, दे आर द बैड प्लेयर, बट दे आर द प्लेयर्स। और उन्होंने साबित किया कि भाई अमेरिका हो, कोई भी हो, हमने लड़के दिखाया। जो वो क्या कहते हैं, कामयाब वही होता है जो मतलब दैट गोज लॉन्ग, लंबा चले, है ना। नहीं वो उनको, अब तालिबान हमेशा कहा करते थे कि अमेरिकन हैव द वॉचेस एंड वी हैव द टाइम। वो सिर्फ टाइम ही नहीं देने, हमने 6 महीने बाद चले जाना, हमने साल बाद चले जाना, कहते असं इतने ही टाइम ही टाइम है, असा कितने जाना, ठीक है। एक बात। दूसरी बात ये है, पाकिस्तान को मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होगा एज फार एज सिक्योरिटी के प्रॉब्लम जो कंसर्न, लेकिन जो सोशो कल्चरल एंड रिलीजियस मामला था उनमें चैलेंजेस हैं। ट्रांसनेशनल मिलिटेंसी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। बहुत सारी ग्रुप्स हैं अफगानिस्तान में, ईस्ट तुर्कमानिस्तान इस्लामिक पार्टी है, इस्लामिक रेनेसेंस पार्टी है, फिर जो चाइनीज उगर मिलिटेंट्स हैं, फिर टीटीपी है, फिर अलकायदा है, फिर आईएसआईएस के खुरासान है, फिर उज़्बेकिस्तान की है वो एक पार्टी, क्या नाम है उसका, ईस्ट तुर्कमानिस्तान इस्लामिक पार्टी उज़्बेकिस्तान समथिंग, इस तरह की भी है कोई, और भी ग्रुप्स हैं जो ऑपरेट कर रहे हैं। हमें अपने लोगों को इस तरह के लोगों से बचाना है, हमें अपने यूथ को, अपने माइंडसेट को उस तरह के लोगों से बचाना है, ताकि हम और तालिबान को इस पर प्रेशर डालें। फिर तालिबान की जो इकोनॉमी है, एक वहां पे जैसे आप कह लें कि इकोनॉमिक अपार्थाइड आ सकता है, मींस को उसको आप आइसोलेट कर दे, दुनिया से आइसोलेट कर दे, बिजनेस ना करें, कारोबार ना करें उनके साथ। जब इकोनॉमी खत्म हो जाएगी, इकोनॉमिक अपार्थाइड हो जाएगा, तो फिर वो क्या करेंगे, जो उनके पास होगा वो उससे काम करेंगे। ईरानियों के पास था ऑयल, उन्होंने 35-40 साल ऑयल बेच लिया। अफगानियों के पास है ड्रग्स, ये ड्रग्स बेचेंगे, तो फिर वो ड्रग्स आएंगी, हमारे पास भी आएंगी, कहीं ना कहीं तो जानी है वो।
وہ کہیں نہ کہیں تو دنیا میں جانی ہے نا. انہوں نے دیکھے جس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس نے کچھ نہ کچھ تو لینی ہے, تو پھر ہو سکتا ہے وہ ڈرگز یہاں پہ بھی آئیں. So if Taliban do not get mainstreamed and do not recognized properly, so it will have socio-cultural impact on Pakistan. جس سے بچنے کوئی سیکیورٹی چیلنج میں نہیں سمجھتا ہمارے لیے کوئی بہت بڑا ہے, نہ کوئی ہمیں وہاں سے بیٹھ کے کر سکتا ہے. ہاں آبویسلی ٹی ٹی پی وہاں سے رفو چکر ہوگی. اب آبویسلی انڈیا کا جو ایک فٹ پرنٹ تھا کہ وہاں پہ بیٹھ کے پراکسیز کو استعمال کرو, وہ ختم ہوگا. تو پاکستان کو ایڈوانٹیج بھی ہے اور ڈس ایڈوانٹیجز بھی. ڈس ایڈوانٹیجز آر دا سوسائٹیل کنسرن جو میں نے کہا ہے. جی بالکل, اور میرے خیال ہے پاکستان کو اس وقت بہت سوچ سمجھ کے آگے بڑھنا ہوگا اور بہت بیلنس رکھنا ہوگا, کیونکہ نہ تو باقی دنیا کے ساتھ کسی قسم کا جھگڑا یا ناراضگی افورڈ کر سکتے ہیں, اور نہ ہی افغانستان کی طرف سے, کیونکہ وہاں سے بھی ہمیں بہت نقصان فیس کرنا پڑ سکتا ہے. تھینک یو سو مچ چیمہ صاحب کہ آج آپ نے جوائن کیا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو.